कलकत्ता के अंदर में जैश मोहम्मद अली कपड़े की दुकान है, कपड़े की दुकान, उसके कई ब्रांच हैं। जैश मोहम्मद अली का बहुत बड़ा कपड़ा का वो कहिए कि होलसेलर है, लेकिन जानते हैं उसके दुकान में कई स्टाफ खटता है, कई ब्रांच है उसके उनके। जैसे ही अजान की आवाज आती है ना, अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर, कुर्बान जाओ। अब सारे स्टाफ, मालिक, ओनर दुकान छोड़ के मस्जिद की तरफ रवाना। ग्राहक बैठा हुआ है, लाखों रुपया का कपड़ा लेगा, लेकिन मालिक का कहना है जब तक हम नमाज नहीं पढ़ेंगे तब तक हम कपड़ा नहीं बेचेंगे। जिसको लेना है वो बैठेगा, जिसको नहीं लेना वो चला जाए। रोजी का मालिक अल्लाह है, सुभान अल्लाह बोले तो माशाअल्लाह। रोजी का मालिक अल्लाह है। इसलिए मुसलमानों, यकीन के साथ, ईमान के साथ नमाजों की पाबंदी करो, कुरान की तिलावत करो, रमजान के महीने के रोजे रखो, इसलिए कि दुनिया तो फानी है, फना हो जाएगी, मौत आनी है, आकर रहेगी, ये सांसें एक दिन रुकनी है, रुक कर रहेगी। अल्लाह ने बेकार पैदा नहीं किया है दुनिया में, अल्लाह ने ऐश और इशरत की जिंदगी गुजारने के लिए पैदा नहीं किया है। अल्लाह ने दुनिया के अंदर में आखिरत की तैयारी करने के लिए पैदा किया है, जन्नत में जाने की तैयारी की, जन्नत में जाने के लिए। इबादत करो तुम, इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। इबादत करो तुम सदा अपने रब की, ये दुनिया किसी की हुई है न होगी। यहाँ पर किसी की बनी ना बनेगी, मिलेगी तो 2 गज ज़मीं ही मिलेगी। यहाँ पर किसी की बनी ना बनेगी, मिलेगी तो 2 गज ज़मीं ही मिलेगी। नमाजों की पाबंदी करनी है। रमजानुल मुबारक का महीना आ रहा है, बड़ा मुबारक महीना आ रहा है, बड़ा मुकर्रम महीना आ रहा है, बड़ा मुहतरम महीना आ रहा है। हमारे नौजवान लोग तैयार हैं, इंशाअल्लाह इस महीने का इस्तकबाल करेंगे इंशाअल्लाह। हाथ उठाओ अल्हम्दुलिल्लाह, वाह वाह वाह। कैसे इस्तकबाल करेंगे? अरे इस्तकबाल कैसे करेंगे? रमजान के महीने का रोजा रखकर इस्तकबाल करना है। कैसे इस्तकबाल करेंगे? रोजा रखना है, रोजा नहीं छोड़ना है। अच्छा, एक रोजेदार ऐसा मिलेगा रमजान में कि रोजा नहीं रखेगा, रोजा नहीं रखेगा, इफ्तारी में सबसे पहले वही बैठेगा। ये रोजादार है कि नहीं? अरे बोलो भाई, है कि नहीं? अच्छा, एक रोजेदार वो भी है, रोजा नहीं रखेगा, सहरी भी नहीं छोड़ेगा। एक रोजेदार वो है, पहला रोजा रखेगा, 28 रोजा छोड़ देगा, 30वां रोजा रखेगा। पहला रखा, अल्लाह वाला रखा। एक नौजवान को पकड़े हाथ, हम बोले काबे, पहला रखा, 28 छोड़ दिया, 30वां काहे रखा? ये बीच में रोजा काहे रखा? बोला हजरत समझे नहीं, हम रोजा को घेर दिए। का रोजा भागा जा रहा था, रोजा भागा जा रहा था। मेरे बच्चों, नौजवानों, 30 रोजे रखो, 30 रोजे रखो। सुनो, रोजे का बदला मेरा अल्लाह अपने हाथों से देगा, हाथों से देगा। अल्लाह इसका इनाम, इसका गिफ्ट, इसका तोहफा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अपने हाथों से अपने बंदे को देगा। ये रोजा एक ऐसा अमल है, कुर्बान जाओ। इसलिए नौजवानों, अच्छा कुछ नौजवान जिसकी शादी है ईद बाद, अरे ईद बाद शादी की लगन होती है ना, बहुत सारे नौजवानों की ईद बाद शादी होती है कि ईद के 10 दिन बाद, 5 दिन बाद, हफ्ता दिन बाद, 15 दिन बाद शादी है। तो उसकी माँ कहती है, बेटा मुन्ना रोजा मत रखिए बेटा, गाल पिच खींच दो। ईद बाद शादी है तुम्हारी, रोजा मत रखना।
اے نوجوانوں روزہ رکھنے سے گال نہیں پچکتا ہے، روزہ اگر کمزور ہو روزہ رکھو اللہ تمہیں طاقتور بنا دے گا۔ اے نوجوانوں روزہ رکھ کر دیکھو اللہ تیرے چہرے پہ نور پیدا فرما دے گا، روزہ رکھ کر دیکھو اللہ اس کا جزا اس دنیا میں بھی عطا فرمائے گا آخرت میں بھی عطا فرمائے گا۔ انشاءاللہ 30 روزے رکھیں گے انشاءاللہ، ہاتھ اٹھاؤ الحمدللہ۔ ہاں ایک آدمی روزہ رکھتا تھا اور روزہ تو رکھتا تھا، سب کو پتا تھا روزہ رکھتا ہے، لیکن گھر کے بغل میں ایک ندی تھی، وہ دن میں 4-5 مرتبہ نہاتا تھا۔ تو کوئی آدمی اس کو پوچھا نا، رے بھائی تم نہاتا کہاں ہے اتنا؟ آدمی نہاتا غسل کرتا ہے ایک بار، تم 4-5 مرتبہ کہاں نہاتا ہے؟ وہ بولتا تھا کہ ہم نہا لیتے ہیں نا تو ہم کو دل کو سکون ملتا ہے، روزہ ہم کو نہیں لگ جاتا ہے۔ اور وہ دراصل نہاتا نہیں تھا، ندی میں جا کے ڈبکی لگا کے پانی پیتا تھا۔ وہ نہانے کے بہانے جاتا تھا، ڈبکی لگاتا تھا، منہ کھولتا تھا، پانی پی کے باہر نکل جاتا تھا اور سب کو کہتا تھا ہم روزہ ہے۔ ایک بار بیٹا پھنسا، ندی میں کودا اور جیسے ہی ڈوبا منہ کھولا پانی پینے کے لیے، ٹینگڑا مچھلی گھس گئی منہ میں۔ تب بولا کہ باپ رے باپ آج لوگ جان جائے گا کہ ہم روزہ نہیں رکھتے تھے۔ اس لیے نوجوانوں میرے بچوں روزہ رکھنے سے آدمی کمزور نہیں ہوتا ہے، الحمدللہ روزہ رکھو۔ شیطان بہکائے گا، شیطان تھوڑا پریشان کرے گا، وسوسہ ڈالے گا، لیکن روزہ کو نہیں چھوڑنا ہے۔ نوجوانوں انشاءاللہ روزہ رکھو، تمہارے اندر میں تقویٰ پیدا ہوگا، تمہارے اندر میں پرہیزگاری آ جائے گی، اللہ اس کا انعام اس دنیا میں بھی عطا فرمائے گا آخرت میں بھی عطا فرمائے گا۔ تو آخرت کی تیاری میں سے جو تیاری ہے میرے بھائی، وہ ایک تیاری یہ بھی ہے کہ یہ مدرسہ ہے۔ دیکھو مسجد اللہ کا گھر ہے، مدرسہ رسول اللہ کا گھر ہے ماشاءاللہ۔ اور ایک بات یاد رکھنا، بخیل جنتوت نہیں جاوے، بخیل جنتوت، ارے بولو بھائی، ارے بولو بھائی، نہیں جاوے بخیل۔ اچھا بخیل اپنا جانن نا؟ نہیں جانے، بخیل نہیں جانے۔ سنو اس کے 4 کوالٹی ہیں، بخیل کے 4 کوالٹی ہیں، گنتی کرو بخیل کتنا ہوا؟ ارے بولو بھائی کتنا ہوا؟ 1۔ بخیل کتنا ہوا؟ کنجر، کنجوس، مکھی چوس۔ یہ سب سے لو کوالٹی ہے، یہ سب سے لو کوالٹی ہے۔ ایک گمنام الحمدللہ 200 روپے میرے ہاتھوں میں دیے، میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کے اس دان کو قبول کرے، آمین اللہ ان کے ماں باپ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سنا مقام عطا فرما دے، آمین الحمدللہ۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ بخیل جنت میں نہیں جائے گا۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ اگر وہ نمازی ہو تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جتنا نماز پڑھنا ہو پڑھ لے، اگر وہ بخیل ہے، اگر وہ کنجوس ہے، اگر وہ مکھی چوس ہے، جنت میں، ارے بولو بھائی جنت میں نہیں جائے گا۔ دوسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ اگر وہ روزہ رکھنے والا ہو تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جتنا روزہ رکھنا ہو رکھ لے، اگر وہ کنجوس ہے جنت میں نہیں جائے گا۔ تیسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ اگر وہ قرآن پڑھنے والا ہو تو مصطفیٰ کائنات نے ارشاد فرمایا جتنا قرآن پڑھنا ہو پڑھ لے، اگر وہ بخیل ہے جنت میں نہیں جائے گا، جنت میں نہیں جائے گا۔ تو سنو اللہ کہتا ہے کہ میں نے تمہیں دولت دیا، سونا دیا، چاندی دیا، زمین دیا، جائیداد دیا، تم میرے راستے میں خرچ کرو، تم خرچ کرتے رہو گے ہم تمہیں دیتے رہیں گے، اگر تم روک لو گے تو ہم بھی روک لیں گے۔ تو مسلمانوں بتاؤ خرچ کرنے میں فائدہ ہے کہ روکنے میں فائدہ ہے؟ سامعین کرام آپ لوگوں کو گزارش ہے، ٹائم بہت کم ہے، ہمارے مفتی صاحب کے ہاتھ میں چندہ دے کر آپ شعبہ کے مستحق بنے۔ سامعین اس لیے میرے بھائی جلد سے جلد چندہ لے کے آئیں گے اور ہمارے مفتی صاحب کے ہاتھ میں کام کریں گے۔ میرے بھائی الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس لیے میں کہتا ہوں کہ مسلمانوں، مسلمان بخیل نہیں ہوتا ہے، مسلمان کنجوس نہیں ہوتا ہے، مسلمان جو مسلمان ہے الحمدللہ وہ سخی ہوتا ہے، اس کا ہاتھ ہمیشہ کھلا ہوا رہتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میرے بزرگوں، یہاں بہت سارے پڑھے لکھے میرے بھائی میرے بیٹھے ہوئے نوجوان بیٹھے ہوئے ہیں، آپ سے گزارش ہے ہم زیادہ آپ سے نہیں مانگیں گے، آپ سے میرا سوال ہے اپنے
अपनी माँ के नाम पर, बाप के नाम पर, दादा दादी, नाना नानी के नाम पर, ईसाल और सवाब की नीयत से। एक बात याद रखना नौजवानों, आज जो अमल आप अपने माँ बाप के लिए करोगे, तेरा बेटा भी कल होकर तेरे नाम से वैसा ही अमल करेगा। आज अपने माँ बाप के नाम पर जो सलूक करोगे, उसके साथ में तेरा बेटा भी तेरे साथ में वैसा ही सलूक करेगा। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। इतना बड़ा मजमा है, मैं ज्यादा आपसे नहीं मांगूंगा। 1500 रुपए देने वाले कितने लोग हैं? मुझे कम से कम 10 आदमी इस मजमे के अंदर में चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह जो 1000 रुपया 500 रुपया अपने माँ बाप की सालो सवाब की नीयत से देना चाहता हूं, मैं उसके लिए 10 दुआ करूंगा इंशाअल्लाह। मैं उसके लिए 10 दुआ करूंगा। है पहला नौजवान आया है, देखिए माशाअल्लाह। भाई नारा लगा दो, नारे तकबीर, नारे तकबीर, माशाअल्लाह। ये देखिए पहला नौजवान जी, सईदुर रहमान मिल्की। वाह माशाअल्लाह, सईदुर रहमान साहब मिल्की। 200 रुपए अल्लाह इना दान तो कबूल करे नो अल्लाह। ये देखिए पहला नौजवान तैयार। वो बाबू का नाम पूछिए, क्या नाम है? दुआ करिए लिए अपनी को की नाम बोलिए? 500 रुपया महबूब आलम बेगमपुर। माशाअल्लाह जनाब बाबू महबूब आलम साहब बेगमपुर के रहने वाले, इन्होंने 500 रुपए दान किया। अल्लाह इना दान तो कबूल करे नो। अल्लाह इनकी उम्र में, कमाई में, सेहत में, जिंदगी में बरकत दे। अल्लाह इनके माँ बाप को करवर करवर जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह सलाम मकाम